बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप इस वक्त मौजूद हैं अब्दुल खालिक के साथ अदबी डेरा पर और बात करने लगे हैं आपसे जनाब तू चंगिया दे लड़ लगवाइन तेनू आक्सन सारे चंगे। ये क्या मामला है, इसको अपने मौजू में जगह देंगे और इसके साथ साथ फवाद चौधरी की खुशामदीद या मशवरा, ये क्या मामला है, इस पर भी बात करेंगे। लेकिन जिस बात से हम अपने शो का आगाज करने जा रहे हैं वो बात जनाब ये है, वो अंदर की कहानी है, बहुत ही अंदर की कहानी। जरा गौर से सुनना। वो बात ये है कि तहरीक इंसाफ खुद इलेक्शन नहीं चाहती और तहरीक इंसाफ को अच्छी तरह मालूम है कि इन हालात में इलेक्शन मुमकिन नहीं है। और फिर जिस तरह अदालती फैसला आया और अदालती फैसले के बाद पार्लियामेंट की तरफ से रिएक्शन आया है, हुकूमत की तरफ से और तमाम सियासी जमातों की तरफ से रिएक्शन आया, उसके बाद तो तहरीक इंसाफ अच्छी तरह जान चुकी है कि अब इलेक्शन मुमकिन नहीं है। अगर अब उन्होंने कोई ऐसा कदम उठाया तो मुल्क मजीद बहरान का शिकार होगा और बहरान बढ़ेगा तो लाजिम बात है तहरीक इंसाफ भी इसी मुल्क में रहती है, वो भी इस बहरान का हिस्सा बनेगी। तो भाई बात कर रहे थे कि तहरीक इंसाफ इलेक्शन नहीं चाहती, ये वाकईतन एक अंदर की बात है। तहरीक इंसाफ ने आज तक जो कुछ किया या जितना कुछ अभी तक करते आ रहे हैं वो सब कुछ जनाब सिर्फ और सिर्फ हुकूमत पर और पीडीएम पर प्रेशर डालने के लिए ही करते आ रहे हैं। असम्बलियां तहलील की गई, लॉन्ग मार्च किया गया सिर्फ और सिर्फ इसलिए कि हुकूमत पर एक प्रेशर डेवलप किया जाए और इस प्रेशर के नतीजे में हुकूमत को जो है वो टेबल पर लाया जाए, मुज़ाकरात की मेज पर लाया जाए और मुज़ाकरात अपनी शर्त के मुताबिक किए जाए। अपनी शर्त यही है भाई कि सबसे पहले तो एनआरओ लिया जाएगा। जैसा कि आप देख रहे हैं कि ये जो अभी कैबिनेट कमेटी में एक मामला है कि $3 अरब का कर्ज जो है वो 600 लोगों को दिया गया है और उस पर नो इंटरेस्ट, कोई उस पर सूद नहीं लिया गया। भाई आपकी जो तमाम तर मईशत है, तमाम तर इकनॉमिक है, वो आपकी मईशत सूद पर चल रही है। आप बाहर से कर्जा ले रहे हैं, सूद पर ले रहे हैं और आगे आप बांट रहे हैं, ऐसे ही बांट रहे हैं। क्यों भाई, किस लिए? और फिर इसके अलावा इस पर जो $3 अरब है वो कहाँ और किस चीज में इस्तेमाल किया गया, कहाँ इन्वेस्टमेंट किया गया, उसके कितने फायदे मिले, उससे मुल्क को कितना फायदा हुआ, अभी तक इस मामले पर भी खामोशी है। तो भाई ऐसे ही बहुत से मामला आते हैं। अलीम खान ने बहुत से मामला से पर्दा उठाया था, तो वो सारे मामला पर तहरीक इंसाफ और खसूसन इमरान खान साहब जो हैं वो एनआरओ चाहते हैं, जबकि हुकूमत एनआरओ देने के लिए तैयार नहीं है। इस हवाले से असद कैसर ने वाज़ेह तौर पर और खुलकर बात बता दी है। असद कैसर ने कहा है हुकूमत मुज़ाकरात के लिए एक कदम आगे बढ़ाए। वो कदम यही है कि भाई आप थोड़ा सा आगे बढ़ें, हमें एनआरओ दें और इसके अलावा हमारी वही इज्जत, वही मकाम मर्तबा बहाल किया जाए जो हम हुकूमत में रह के कर रहे थे। अब भाई हुकूमत में रहकर तो ठीक है, आप हुक्मरान थे, आप जो कुछ कर रहे थे आपसे कोई पूछने वाला नहीं था, आप जिसको चाहते थे अंदर कर देते, जिसको चाहते थे निकाल देते थे। और दूसरी बात, जिस तरह फॉरेन फंडिंग पकड़ी गई है और जो बैरूनी साजिशों का शिकार हुआ है मुल्क, वो सारे मामलात पर अगर केस चले तो ये सारे लोग फंसते हैं। उस मामले पर ये सिर्फ और सिर्फ एक अपने एनआरओ के लिए लेने के लिए इलेक्शन की इन्होंने एक रट लगा रखी है कि इलेक्शन चाहिए, इलेक्शन चाहिए। हालांकि इनको अच्छी तरह मालूम है, वाज़ेह तौर पर अब तो इमरान खान साहब ने भी कह दिया कि 8 अक्टूबर तक मैं इंतजार कर सकता हूँ, शर्त यह है कि हुकूमत रोड मैप दे, हमारे साथ मुज़ाकरात करे। भाई आपके साथ क्यों मुज़ाकरात करे? आपके जब मुज़ाकरात के लिए आपके साथ बात की जा रही थी, आपको बुलाया जा रहा था, जब आप कंटेनर पर खड़े थे उस वक्त आपको बुलाया जा रहा था, आप नहीं आए। फिर 2018 में आए और आपने क्या कुछ नहीं किया। आपने कोई ऐसा मामला, आपने स्टेट बैंक आईएमएफ के हवाले कर दिया, पार्लियामेंट को, ऑपोजिशन को एतमाद में लाया नहीं। अब हिसाब तो आपको देना पड़ेगा और हिसाब आज नहीं, आज ठीक है आपके सहूलतकार बैठे हैं, आपको बचा रहे हैं और वो खुद भी बच रहे हैं क्योंकि उनके मफाद भी इसी में है कि वो आपको बचाएंगे तो वो खुद भी बचेंगे, अगर वो आपको नहीं बचाते तो खुद भी फंसेंगे
اور دوسرا آپ خود بارہا طور پہ کہہ چکے ہیں کہ یہ سارا کچھ آپ نے نہیں کیا، آپ سے کرایا گیا۔ بھائی آپ اس ملک کی وزیر اعظم تھے، آپ ہی سفید جو ہے سیاہ و سفید کے مالک تھے، آپ کر رہے تھے تو آپ کو یوز کیا جا رہا تھا، تو کوئی آپ بچے تو تھے نہیں، آپ آرام سے ریزائن کر کے سائڈ پہ ہو جاتے، لیکن آپ نے ایسا نہیں کیا، آپ نے حکومت کو انجوائے کیا۔ تو بھائی اب جو سچویشن بن چکی ہے اس میں آپ کی یہ شرط حکومت قطعاً نہیں مانے گی۔ اور دوسری اس کے حوالے سے ایک اور بات کہ فواد چودھری کی خوش آمدیں اور مشورے بھی آنے لگے ہیں۔ فواد چودھری بھی بہت زیادہ بڑھ چڑھ کر بول رہا تھا، وہ سب سے آگے آگے تھا جب حکومت میں تھا، اور اب بھی اب وہ جناب جس طرح پارلیمنٹ کی طرف سے ریئیکشن آیا ہے، پارلیمنٹ کی ریئیکشن کے بعد فواد چودھری نے جو ہے وہ مشورے دینے شروع کر دیے ہیں۔ وہ کہتے ہیں فیصلے پر اختلاف ہے تو نظر ثانی کی اپیل دائر کریں۔ او بھائی آپ کا کیا ہے؟ جب انہوں نے یہ کہہ دیا ہے کہ ہم یہ اقلیتی فیصلہ ہے، اکثریتی فیصلہ جو پارلیمنٹ کی نظر میں وہ یہ ہے کہ 4-3 کا فیصلہ ہے، تو بھائی آپ اس پر مشورے دینے کی بجائے آپ اپنا کام کریں۔ اور اس کے علاوہ جو اہم بات ہے وہ جناب خوشامد کر رہے ہیں، وہ خوشامد کیا ہے؟ وہ شہباز شریف کی خوشامد کر رہے ہیں کہ مریم نواز شہباز شریف کو نائل کروانا چاہتی ہیں تاکہ شہباز شریف راستے سے ہٹ جائے اور وہ وزیر اعظم بن سکے۔ اب اس معاملے کو اگر دیکھیں تو مریم نواز نے کبھی وزیر اعظم بننے کی خواہش نہیں ظاہر کی۔ ہاں جو ابھی تک معاملہ نون لیگ میں چل رہا ہے یا نون لیگ کی قیادت آپس میں مشورہ کر رہی ہے، تو مریم نواز کو پنجاب کا وزیر اعلیٰ کی حد تک جو ہے وہ نون لیگ کہہ رہی ہے، نواز شریف کی بھی جو خواہش ہے کہ مریم نواز وزیر اعلیٰ کے طور پر پنجاب میں حکومت کریں، وزیر اعظم کی حد تک ابھی تک نہیں گئی۔ تو بھائی یہ بات آپ کیسے اور کہاں سے کر رہے ہیں؟ سوائے اس خوشامد اور کے علاوہ تو کچھ اس سے حاصل نہیں ہو رہا، اور کم از کم جو ہے اب خوش آمدی سیاست تو نہ کریں۔ اب بھائی ان تمام معاملات میں کہ جب عمران خان صاحب، اسد قیصر، فواد چودھری جو ہے وہ مذاکرات کے لیے بھاگ دوڑ کر رہے ہیں کہ مذاکرات کر لیں، اور حکومت ان کے ساتھ مذاکرات نہیں کر رہے، کیونکہ حکومت جانتی ہے کہ بھائی مذاکرات وہی ہے پانی میں جو ہے نا مدھانی مارنے کی، وہ کہتے ہیں نا کہ سریکی میں پانی جھگا مارو تو کچھ حاصل نہیں تھیندا، بات وہی ہے کہ پانی کے اندر مدھانی مارنے سے آپ کو کیا حاصل ہوگا؟ انہوں نے یہی کہنا ہے کہ ہمیں این آر او دی، اگر این آر او دیا جاتا ہے، ان کو ریلیف دے دیا جاتا ہے، تو بھائی اس کا کیا نتیجہ ہوگا؟ یہ اور مضبوط ہوں گے، وہ تمام قوتیں اور زیادہ مضبوط ہوں گی کہ جنہوں نے ملک کو اس حال تک پہنچایا۔ اب تو بھائی آپ کے ٹائم میگزین نے بھی کھل کر بات بتا دی ہے کہ بھائی ان لوگوں کی وجہ سے ملک جو ہے وہ ڈیفالٹ ہونے کے قریب پہنچ چکا ہے۔ $3 ارب کے قرضے آپ لوگوں کو بغیر کسی انٹرسٹ پہ کے بغیر کسی سود پہ دے رہے ہیں، اور خود پاکستان IMF کے دروازے پر $1 ارب کے لیے کھڑا ہے کہ بھائی $1 ارب کی ہمیں قسط دے دے۔ یہ پوزیشن ہے۔ تو بھائی اب یہی کہا جا سکتا ہے کہ اگر عمران خان صاحب یا یہ سارے لوگ یہ کوئی مذاکرات والی بات کرتے، انہوں نے پہلے کیا کیا بھائی؟ کبھی آصف علی زرداری پر الزام لگایا ہمیں مروانا چاہتے ہیں، کبھی کس پر الزام لگایا میری حکومت ختم کروا دی ہے۔ کس نے ختم کروائی؟ امریکہ نے۔ پھر کس نے؟ محسن نقوی نے۔ پھر بھائی دوبارہ قمر جاوید باجوہ پہ بات آ گئی، پھر شہباز شریف ان کو بھول گئے، پھر زرداری مجھے قتل کروانا چاہتا ہے۔ تو یار یہ سارا کچھ جو آپ کر رہے تھے یہ انارکی ہی کی سیاست تھی۔ اگر آپ کو قومی مفادات عزیز ہوتے تو بھائی آپ کے لیے یہی عرض ہے کہ آپ سب کے ساتھ بیٹھتے، انارکی، غرور، تکبر کو سائڈ پہ رکھتے اور مذاکرات کے لیے آتے، آپ اداروں کا احترام کرتے۔ آپ کو جس وقت پولیس گرفتار کرنے آ رہی ہے عدالتی احکامات کے تحت، آپ پولیس کے ساتھ لڑائی کر رہے ہیں۔ یار ایک آپ صاحب کا وزیر اعظم ہو کہ وہ پولیس کے ساتھ لڑائی کر رہا ہے، پولیس کو باقاعدہ پیٹا گیا ہے، تو ایسے میں کون آپ کے ساتھ مذاکرات کے لیے بیٹھا گا؟ ہاں اگر مذاکرات کے لیے بیٹھنا ہے، لوگوں کو آپس میں ملانا ہے، تو سب سے پہلے یہی کرنا ہوگا کہ تو چنگیاں دے لڑ لگویں تینوں آکسن سارے چنگے۔
ویورز ویلاگ کے بارے میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا. خدا حافظ.